डॉक्टर ने चेकअप के बाद राबिया से कहा ये बहुत डिस्टर्ब हैं इसलिए बेहोश हो गई थी। फिक्र की कोई बात नहीं है, बच्चा ठीक है डॉक्टर साहबा। राबिया के पूछने पर डॉक्टर ने जवाब दिया, जी माशाल्लाह बिल्कुल तंदुरुस्त है, एक दो दिन में दुनिया में आ जाएगा। जैसे ही इनकी तबीयत बिगड़ेगी देर किए बगैर हॉस्पिटल ले आए। फैज़ान भी घर आ चुका था। डॉक्टर के जाने के बाद इसने राबिया को डांटा, तुम्हें क्या ज़रूरत थी भाभी को ये सब बताने की। बिल्कुल ठीक किया मैंने, इकरा को ये सब पता होना चाहिए था। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। उर्दू नॉवेल्स में आप सबको खुशामदीद। नॉवेल्स पढ़ने वालों के लिए बेहतरीन कलेक्शन प्ले लिस्ट में तमाम अक़सात के साथ मौजूद है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसने कहा तो फैज़ान ने इसे घूर के देखा। क्या करूं मैं रबिया तुम्हारी इस 10 फीट लंबी ज़बान का। कितने टाइम बाद इनके घर खुशी आने वाली थी और तुमने नई चिंगारी फूंक दी। तुम ही तो कहते थे कि हमज़ा का दिमाग सुलगा हुआ था, इसलिए इसने नासमझी में बख्तावर बाजी को कत्ल किया। सोचो अब तो वो जेल काट रहा है, अब तो बिल्कुल ही दिमागी मरीज़ हो चुका होगा। खुदा ना खास्ता इसने इकरा को भी कोई नुकसान पहुंचा दिया तो। इकरा को इसके करतूत पता होंगे तो कम से कम होशियार तो रहेगी, राबिया ने वजाहत दी। राबिया और फैज़ान के रोकने के बावजूद इकरा अपने घर आ गई। वो हमज़ा को माफ़ नहीं कर सकती थी तो बख्तावर के हाथों मरने भी नहीं दे सकती थी। कुछ सोच कर वो इस कमरे में चली आई जहाँ बख्तावर इसे मिली थी। बख्तावर सामने आओ, मुझे बात करनी है तुमसे। खाली कमरे में इसके आंसुओं की भीगी आवाज़ गूंजी। अगले ही लम्हे बख्तावर इसी दुल्हन के रूप में इसके सामने नबूदार हुई। वो रोती हुई इसके सामने हाथ जोड़े बैठ गई। मैं जान गई हूँ तुम्हारा कातिल हमज़ा है। तुम्हारे साथ इसने बहुत बुरा किया। मुझे एहसास है तुम्हारी तकलीफ़ का, फिर भी मैं चाहती हूँ कि तुम इसे माफ़ कर दो। वो जिस तरह मैंने ये 6 माह गुजारे हैं, सारी ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। मेरे बच्चों को यतीम मत करो, मुझ पर रहम करो। बख्तावर ने आंखें गुस्से से सुर्ख हो गईं। इसने चिंगाड़ते हुए कहा, वादा खिलाफ़ी कर रही हो तुम। मेरे और इसके मामले में तुम जानबूझकर खुद को और बच्चों को झोंक रही हो। मैं किसी बेगुनाह की जान नहीं लेना चाहती, मगर तुम मजबूर कर रही हो। इकरा इसके कदमों में गिर गई। प्लीज़ हमज़ा को माफ़ कर दो, मेरी इल्तिजा मान लो बख्तावर। इतने में बाहर से जैन की चीखने की आवाज़ आने लगी तो इकरा ने सर उठाकर बख्तावर को देखा। इसके चेहरे पर शफ़ाफ मुस्कुराहट देखकर वो दौड़ती हुई बाहर गई। जैन हवा में इतनी ऊंचाई पर इस पर मतलब था कि वो अब वहाँ से गिरता तो एक भी हड्डी सलामत ना रहती। इकरा को बेटे के लिए तड़पता देखकर बख्तावर ने इसे कहा, वादा खिलाफ़ी करोगी तो नुकसान उठाओगी, मेरे मामले में अब मत पड़ना। वो गायब हुई तो जैन आहिस्ता आहिस्ता नीचे आने लगा। इकरा ने इसे गले से लगा लिया। इसकी उम्मीद ख़त्म हो चुकी थी, इसकी दुनिया बहुत जल्द वीरान होने वाली थी। फिर वो बेवा कहलाती। शाम की सुर्खी फैल रही थी जब इसे महसूस हुआ कि इसके बच्चे की विलादत का वक्त आन पहुंचा है। इसने जैन को रबिया के घर इसे बुला भेजा और ख़ुद अल्लाह से खैर की दुआ करने लगी। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई, साथ ही बिजली कड़की और घर की खिड़कियां दरवाजे ज़ोर ज़ोर से हिलने लगे जैसे कोई बड़ा तूफान आ गया हो। वो घर घबराई हुई सी दरवाजे पर पहुंची तो आने वाले का चेहरा देखकर खुशी से खिल उठी और अगले ही लम्हे उदास हो गई। बख्तावर का इंतज़ार ख़त्म हो चुका था। हमज़ा लौट आया था अपने गुनाहों का कफ़ारा अदा करने। हमज़ा ने इसे सर से पैर तक देखा। वो बहुत कमज़ोर लग रही थी। इसका हमज़ा ख्याल रखने के लिए पास जो नहीं था। दोनों साकत खड़े एक दूसरे को देख रहे थे। हमज़ा ने बाजू फैलाए। इकरा का दिल चाहा कि इससे लिपटकर अपने सारे दर्द सुनाए जो इसकी गैर मौजूदगी में सहे थे, मगर वो करीब ना गई क्योंकि इसी के गुनाह के सज़ा अब इसे और इसके बच्चों को सारी ज़िंदगी भुगतनी थी। वो अंदर जाने के लिए मुड़ गई। हमज़ा इसकी बेरुखी पर हैरान सा पीस के पीछे अंदर चला गया। गेट अंदर जाने के बाद अपने आप लॉक हो गया। हमज़ा ने इकरा का हाथ थाम कर कहा, कैसी हो तुम। इकरा ने नाराज़गी से इसे घूरा और अपना हाथ छुड़ा लिया। इतनी बेरुखी किस बात पर, इसने पूछा तो इकरा ने गुस्से से कहा, मक्कार हैं आप, झूठे हैं। झूठ बोलकर मुझसे शादी की, हालांकि आप पहले से शादीशुदा थे और अपनी बीवी के कातिल भी। मुझसे हर बात छुपाई, धोखा दिया मुझे। हमज़ा की आंखें नम हो गईं। सच ही तो कह रही थी वो। एक गलत शख्स का इंतखाब करने की सज़ा मेरे साथ हमारी औलाद भी भुगतेगी। हमज़ा ने सर झुकाकर कहा।
تو تمہیں پتہ چل گیا۔ اقرا، اللہ کی قسم میرا دماغ میرے کنٹرول میں نہیں تھا اس وقت، مجھے پچھتاوا ہے اپنے کیے پر۔ تم پلیز مجھ سے اس طرح خفا مت ہو، برداشت نہیں کر سکتا۔ اس نے جذباتی ہو کر دوبارہ اقرا کا ہاتھ تھاما لیا تھا۔ اس کے جسم کی حرکت سے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ تکلیف میں ہے۔ حمزہ نے پریشانی سے پوچھا، اقرا کیا ہو رہا ہے؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ اس کی تکلیف شدت اختیار کر رہی تھی۔ اس نے بنا کچھ کیا ہاتھ چھڑا کر کمرے کی طرف جاتے ہوئے جیسے حمزہ کو بختاور کے حوالے کر دیا۔ وہ اس کے پیچھے لپکا تو اچانک عین اس کے سامنے بختاور نمودار ہوئی۔ حمزہ کے ہوش اڑ گئے تھے۔ اس نے لرزتی زبان سے کہا، بختاور تم؟ بختاور نے زہریلی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، ہاں میں۔ آخر تمہاری موت اور میری تڑپ اتنے سالوں بعد تمہیں یہاں لے ہی آئی۔ حمزہ بے یقینی سے اسے دیکھتا رہا۔ اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، مگر یہ حقیقت تھی۔ بختاور کے چہرے پر خوشی کے اثرات تھے۔ اس کی روح انتظار اور انتقام کی قید سے آزاد ہونے والی تھی۔ کمرے سے اقرا کی دردناک چیخیں سنائی دیں تو حمزہ ہوش کی دنیا میں لوٹا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ بختاور اپنی موت کا بدلہ اسے مار کر لینے والی ہے۔ خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے اس نے بختاور سے کہا، اقرا کو ہاسپٹل لے جانا ہے، وہ بہت تکلیف میں ہے۔ پھر میرے ساتھ جو مرضی سلوک کرنا، تھوڑی سی مہلت دے دو، بہت احسان ہوگا اس کی تکلیف کا۔ مجھے بھی تو تکلیف ہوئی تھی نا حمزہ؟ اپنی بچپن کی محبت کے ہاتھوں موت کے گھاٹ اترتے ہوئے اپنی آنکھوں سے اپنے مستقبل کے سہانے خواب سجا کر آئی تھی۔ پر امید تھی کہ تمہاری نفرت کو محبت میں بدل دوں گی۔ مجھے موقع تو دیتے۔ بختاور نے درد سے روندی ہوئی آواز میں کہا تو حمزہ کے دل میں ٹیس اٹھی۔ جانتا ہوں میں بہت برا ہوں بختاور، معافی کے قابل نہیں۔ اپنے ہاتھوں سے جان لے لو میری، شاید ایسے میرے گناہوں کا مداوع ہو سکے۔ بختاور کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اس نے دونوں ہاتھ حمزہ کی گردن کے مضبوطی سے لپٹے اور کہا، اتنے معصوم مت بنو، جتنی اچھی طرح جانتی ہوں کتنے شفاق ہو تم۔ سگی ماں کے بھی پرواہ نہیں کی، میرے باپ کے احسان تک بھول گئے۔ حمزہ کی سانس اکھڑنے لگی۔ اچانک کمرے سے بچے کی رونے کی آواز آئی تو بختاور نے آنکھیں بند کر کے اندر کا منظر دیکھا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی، ہاتھوں کی گرفت ڈھیلی پڑنے لگی۔ حمزہ اس کے تیور اچانک بدلتے دیکھ کر حیران ہوا۔ بختاور اس سے دور ہٹی اور کہا، جاؤ، میں نے معاف کیا تمہیں۔ شاید اللہ نے تمہارے لیے کچھ اور ہی سوچ رکھا تھا۔ ایک بات ماننا میری، شادی کے نام پر اپنی بیٹی کو اپنے جیسے کسی وحشی کے حوالے مت کرنا۔ چہرے پر آسودگی سی مسکراہٹ لیے اس کی روح ہوا میں تحلیل ہونے لگی۔ رابعہ اور فیضان زین کو لیے پریشانی کے عالم میں دروازے کے باہر کھڑے تھے۔ کئی دستخطوں کے باوجود دروازہ نہ کھلا تو فیضان توڑنے کی کوشش کرنے لگا۔ اچانک دروازہ اپنے آپ کھل گیا۔ وہ بے تابی سے اندر چلے گئے۔ سامنے حمزہ کھڑا اپنی سانسیں بحال کر رہا تھا۔ زین پاپا پاپا کہتے اس سے لپٹ گیا۔ کمرے سے بچے کی رونے کی آواز آ رہی تھی۔ رابعہ سیدھی وہیں چلی گئی۔ فیضان نے حمزہ کو گلے لگا کر مبارکباد دی۔ حمزہ شش و پنج میں تھا کہ بختاور نے اسے کیوں چھوڑا۔ اللہ نے آخر میرے لیے کیا سوچ رکھا ہے؟ کہیں اقرا کو کچھ ہو تو نہیں گیا؟ اس نے بے صبری سے دروازے پر ہلکی سی دستک دے کر پوچھا۔ رابعہ، اقرا اور میری بیٹی ٹھیک ہے نا؟ کوئی جواب نہ آیا تو وہ اندر چلا گیا۔ رابعہ اس کی بیٹی کو اٹھائے حیرت کی مورت بنی کھڑی تھی۔ اس نے بستر پر پڑی اقرا کا ہاتھ نبض چیک کرنے کے لیے پکڑا تو اس نے آنکھیں کھول دیں۔ اپنے سواغ کو سلامت دیکھ کر اقرا کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ اس نے دل میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ بختاور کو ان پر رحم آ گیا۔ رابعہ نے بچی ان کو پکڑائی تو اسے دیکھ کر دونوں دنگ رہ گئے۔ گہرا سانولا رنگ، موٹی سی ناک، ہو بہو بختاور جیسی شکل تھی۔ جو چہرہ دیکھ کر کبھی حمزہ کو اکائی آتی تھی، آج اس نے ویسا ہی چہرہ چوما تھا۔ اسے اپنی بیٹی پہ بے پناہ پیار آیا تھا۔ اقرا نے اس کے کندھے پر سر رکھ کے کہا، اس کا نام ہم بختاور رکھیں گے۔ حمزہ مسکرایا۔ ان کی خوشیاں لوٹ آئی تھیں۔ کہانی یہ ختم ہوئی۔ کیسی لگی آپ ضرور بتائیے گا۔ ہمارے چینل اردو ناول کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا اور ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی زندگی میں بہت ساری خوشیاں لے کر آئے اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو۔ خدا حافظ۔